बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि एक दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कोए सफ़ा पर थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राईल आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुट्ठी भर आटा और सत्तू नहीं हुए। अभी आप वसल्लम ने अपनी बात ख़त्म ना की थी कि यकायक आसमानी चरचराहट सुनाई दी। फिर उसी वक्त हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, वसल्लम ने जो कुछ फरमाया है वो अल्लाह ताला ने सुन लिया है, तो अब मुझे ज़मीन के तमाम खजानों की ये चाबियां देकर भेजा है और मुझे आप वसल्लम की खिदमत करने का हुक्म फरमाया है कि मैं तहामा के पहाड़ सोने चांदी जमारद याकूत के तौर पर आप वसल्लम के हमरा लेकर चलता रहूं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार है कि चाहे तो नबूवत के साथ बादशाहत रखें या चाहे तो नबूवत के साथ अब्दियत रखें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दियत इख्तियार फरमाएं। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया कि मैं तो नबी अब्द ही रहना चाहता हूँ। एक रिवायत में आता है कि आप वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं कह देता मैं नबूवत के हमरा बादशाही चाहता हूँ तो फिर पहाड़ मेरे हमरा सोना बन कर चलते। इसी तरह एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह ताला ने मक्का मुकरमा के पहाड़ सोना बना देने की पेशकश फरमाई थी, मगर मैंने अर्ज किया, परवरदिगार मैं ये नहीं चाहता, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि एक दिन भूखा रहूं और एक दिन सैर होकर खाऊं। फिर जिस दिन भूखा रहूं तो तेरी याद में तेरी ही तरफ रजू करूं, और जिस दिन शकम सैर हो जाऊं तो उस दिन तेरी हमदो सपास बजा लाऊं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया के खजानों की कुंजियां एक कबरे घोड़े पर मेरे पास लाई गईं। उस घोड़े पर रेशमी पालान था जिसे जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। ये 8 शवाल 3 हिजरी का वाक़या है। जब कुफार मक्का गुज़वा उहद के बाद वापस मक्का मुकरमा लौट गए तो उन कुफार को अपने वापस चले जाने पर सख्त पशेमानी हुई। उन्होंने आपस में कहा कि हम ने इस कदर तकलीफ उठाई और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े साथियों को कत्ल किया और हम उस काम को मुकम्मल ख़त्म किए बगैर ही वापस आ गए। चुनांचे उन्होंने वापस में फैसला किया कि फौरी तौर पर मदीना मुनव्वरा जाएं और मुसलमानों पर भरपूर हमला करें। इस बात की भरपूर तायीद अकरमा बिन अबू जहल ने की, जो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे। उनका कहना था कि हमें जल्द से जल्द मुसलमानों पर दोबारा हमला कर देना चाहिए ताकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी कुव्वत हासिल ना कर ले। लेकिन सफ़वान बिन उमैया ने उस बात की मुखालफत की। उसने कहा कि हो सकता है कि ये फैसला दुरुस्त हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी इस मुसीबत की वजह से जो उन्हें पहुंची अब वो तुम्हारे साथ गज़ब व इंतकाम के जज्बे से मुकाबले पर आ जाएं। और फिर औस व खजरज के वो लोग जो ओहद में मौजूद ना थे अब मुसलमान उन सब को जमा करके तुम्हारे मुकाबले पर आ गए, और अगर उन्होंने ज़बरदस्त मुकाबला किया और वो गालिब आ गए तो मामला उलट भी हो सकता है। ये एतवार का दिन था और अभी कल हफ्ता के दिन ही मुसलमान उज़्वा ओद से फारिग हुए थे कि हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुरैश के इरादे की खबर हुई। तो दुश्मनों पर रअब व दबदबा डालने के इरादे से चाहा कि उनको खौफज़दा करें ताकि कुफ़ार को मालूम हो जाए कि मुसलमानों में उनके साथ मुकाबला जंग करने की ताकत है। चुनांचे इस मकसद के लिए आसम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को हुक्म दिया कि वो मनावी कर दें कि अल्लाह ताला का फरमान है कि कुफ़ार के साथ जिहाद करने के लिए जल्दी निकलो और सिवाय उन मुसलमानों के कोई दूसरा हमारे साथ जिहाद के लिए बाहर ना निकले। वो मुसलमान जो कि गुज़वा उहद में हाजिर थे, गुज़वा उहद के शुरका ने जब ये ऐलान सुना तो दिल व जान से इस हुक्म पर अमल करने के लिए निकल पड़े। अगरचे ये ज़ख्मी थे लेकिन इन मुसलमानों ने अपने ज़ख्मों की बिल्कुल परवाह ना की और ईमान के जज्बे से सरशार होकर निकल पड़े। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी गुज़वा उहद में ज़ख्मी हो चुके थे। इसके बावजूद आप थके मांदे 8 शवाल को मुजाहिदीन के साथ दुश्मन के मुकाबले के लिए चल पड़े। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु अपने छोटे बहन भाइयों और घर बार की निगरानी के अदर के सबब गुज़वा उहद में शरीक नहीं हो सके थे। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे इस गुज़ा में शिरकत की इजाज़त मुरम्मत फरमाएं ताकि मैं आपके साथ रहूं। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको इजाज़त फरमा दी और उनके सिवा किसी भी ऐसे शख्स को जो गुज़वा उहद में हाजिर ना था इजाज़त ना मिल सकी। इसके बाद हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदीना मुनव्वरा में नायब मुकर्रर फरमाया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस्लामी परचम अता फरमाया। एक रिवायत में आया है कि हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सपुर्द फरमाया और फिर मदीना मुनव्वरा से बाहर निकल कर हमरातुल असद के मकाम पर पहुंचे। ये मकाम मदीना मुनव्वरा से 5 किलोमीटर के फासले पर बाएं तरफ वाक़ है और यहाँ से एक रास्ता ज़ुल हलीफ़ा को जाता है।
امرت الاسد کے مقام پر رات کے وقت حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگی حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے حکم فرمایا کہ 500 جگہوں پر آگ جلائی جائے تاکہ دشمن پر اسلامی لشکر کی ابد طاری ہو۔ اسی دوران موبد بن ابی موبد خزائی جو کہ ابھی اسلام کی دولت سے فیض یاب نہ ہوئے تھے لیکن حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت رکھتے تھے، ان کے قبیلہ بنی خزاع اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا آپس میں معاہدہ تھا اور بنی کناع کے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیف تھے۔ اتفاق سے اس وقت موبد بن ابی موبد مکہ مکرمہ جا رہے تھے۔ امرت الاسد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے غزوہ احد میں شہید ہونے والے اکابر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعزیت کی۔ اس کے بعد اپنے سفر پر آگے کو روانہ ہو گئے۔ جب وہ ابو سفیان اور مشرکین کے لشکر میں پہنچے تو ابو سفیان نے ان سے پوچھا کہ تمہارے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا خبر ہے؟ موبد نے اس کو بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت بڑے لشکر جرار کے ساتھ مدینہ منورہ سے باہر آئے ہوئے ہیں، میں نے ان کو امرت الاسد میں دیکھا ہے۔ مشرکین نے جب یہ سنا تو کہا یہ کیسی خبر ہے جو تم بتا رہے ہو؟ موبد نے کہا رب کعبہ کی قسم میں سچ کہتا ہوں اور میرا خیال ہے اس سے پہلے کہ اس منظر سے کوچ کریں ان کے گھوڑے کی پیشانیاں تم دیکھ لو گے۔ صفوان نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جس چیز سے مجھے ڈر تھا وہی ہوا، میرا تو مشورہ یہی ہے کہ ہم اس جگہ سے کوچ کر جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان پر غلبہ حاصل کر لیں۔ ان باتوں سے کفار کے دلوں میں مسلمانوں کی ہیبت بیٹھ گئی اور وہ بڑی تیزی کے ساتھ مکہ مکرمہ کی طرف چل پڑے۔ جب مشرکین مکہ مکرمہ کی طرف واپس لوٹنے کی تیاری کر رہے تھے تو موبد نے اسی وقت حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں ایک قاصد بھیجا اور کفار کے حالات سے آگاہ کیا۔ ادھر ابو سفیان نے بھی راستہ میں ایک جماعت کو جب مدینہ منورہ کی جانب جاتے دیکھا تو ان سے کہا وہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو میرا یہ پیغام پہنچا دیں۔ ابو سفیان کہتا ہے کہ اب تمہارے ساتھ جنگ اور تمہیں تباہ و برباد کرنے کی خاطر پھر تمہارے ساتھ جنگ اور تمہیں تباہ و برباد کرنے کی خاطر پھر تمہاری طرح متوجہ ہوں گے۔ اس جماعت نے مسلمانوں کو جب ابو سفیان کا پیغام پہنچایا تو مسلمانوں نے کہا ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ کیا ہی اچھا وکیل ہے۔ روایت میں آیا ہے کہ امرت الاسد میں قیام کے دوران مسلمانوں نے 2 مخالفین کو گرفتار کر کے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پیش کیا۔ ان میں سے ایک ابو غزہ شاعر تھا جو کہ بدر کے قیدیوں میں سے تھا۔ اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شرط پر آزاد فرمایا تھا کہ وہ دوبارہ کبھی مسلمانوں کے مقابلہ پر نہیں آئے گا کیونکہ اس نے وعدہ خلافی کی تھی، اس لیے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قتل کرنے کا حکم فرمایا۔ اس شاعر نے بہت آہوازاری کی کہ مجھ پر دوبارہ احسان کیا جائے اور رہا کر دیا جائے، لیکن حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مومن ایک سوراخ سے دوبارہ نہیں ڈھسا جا سکتا۔ پھر فرمایا تم مکہ مکرمہ میں جاؤ گے اور وہاں حجرے میں بیٹھ کر اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے 2 مرتبہ دھوکہ دیا۔ اس کے بعد عاصم بن ثابت رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کو قتل کر دیا۔ دوسرا شخص جو مسلمانوں نے گرفتار کیا تھا وہ بھی واجب القتل تھا۔ یہ شخص مسلمانوں کو ایذائیں دیا کرتا تھا، اس کا نام معاویہ بن مغیرہ تھا۔ اس کو امان دینے کی سفارش حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کی تھی، چنانچہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اس شرط پر امان دی کہ وہ 3 یوم سے زیادہ مدینہ منورہ میں قیام نہ کرے۔ 3 دن کے بعد جب مسلمانوں کو مل جائے وہ اسے قتل کر دیں۔ چونکہ اس کی موت مسلمانوں کے ہاتھ سے لکھی جا چکی تھی، چنانچہ 3 روز گزر گئے اور معاویہ بن مغیرہ مدینہ منورہ میں ہی موجود رہا۔ جب چوتھا دن ہوا تو اس مسلمانوں کی طرف سے خوف لاحق ہوا، وہ اپنی جان بچانے کے گھر سے ایک گوشے میں چھپ گیا۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے عمارہ بن حارث رضی اللہ عنہ کو بھیجا کہ وہ معاویہ بن مغیرہ کو قتل کریں، چنانچہ حضرت عمارہ رضی اللہ عنہ گئے اور معاویہ بن مغیرہ کو گوشہ سے نکال کر قتل کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔